learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 6। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। यकीनन वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया उन पर बराबर है कि आप इन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। इन्नल्लज़ीना बेशक, यकीनन वो लोग कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया। तो सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि ये दो आयात जो हैं यहूद हई बिन अख्तब और काब बिन अशरफ और इन जैसे दूसरे कुफ़ार के लिए नाजिल हुई हैं। हकीकत में कुफ़र इस तालीम या उस हिस्से के कुछ हिस्से का इनकार का नाम है जिसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। उलमा ने कुफ़र की 4 इकसाम बयान की हैं। एक कुफ़र जैसा फ़िरऔन का कुफ़र था कि वो अल्लाह ताला की ज़ात का ही दिल और ज़ुबान दोनों से मुनकर था। दूसरा कुफ़र अल्लाह ताला को दिल से मानना, ज़ुबान से इकरार ना करना, जैसे इबलीस का कुफ़र था। तीसरा कुफ़र दिल और ज़ुबान दोनों से अल्लाह ताला को मानना लेकिन उसका हुक्म ना मानना, जैसे अबू तालिब और अहले किताब का कुफ़र। चौथा कुफ़र मुनाफिकों का है कि वो ज़ुबान से कुछ और कहते हैं और दिल में कुछ और होता है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, जिन्होंने कुफ़र का रवैया अपनाया यानी काफराना अमल इख्तियार किया और यही फिर उनकी पहचान बन गई और वो अपने कुफ़र में बिल्कुल वो रासिख हो गए। सवाउन अलैहिम, सवाउन बराबर है, अलैहिम उनके लिए, अअन्ज़रतहुम आप इनको डराएं, अम लम तुनज़िरहुम या ना डराएं, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ताला ने यहाँ उन लोगों के बारे में ख़बर दी है जो कुफ़र पर बिल्कुल जमे हुए हैं। इस तरह के कुफ़र जो है उनका एक लाजमी हिस्सा बन गया है। अब उन्हें आप डराएं या ना डराएं वो बिल्कुल भी ईमान नहीं लाएंगे। इन कुफ़ार को दावत जो है कोई फ़ायदा नहीं देती, लेकिन इस तरह उनके ख़िलाफ़ हुज्जत कायम हो जाती है। अनज़रतहुम डराना, तो इसको अंजार भी कहते हैं। अंजार से मुराद है कुफ़र, जुल्म और फ़साद के अंजाम से डराना। मुसलसल कुफ़र करते रहने से और अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ करने की वजह से अल्लाह ताला उनके दिलों को जो है हक़ कबूल करने की सलाहियत उनमें ख़त्म फरमा देते हैं, इसलिए वो ईमान नहीं लाते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद ख्वाहिश थी कि सब लोग ईमान ले आएँ। इस मकसद के लिए आप हर वक्त कोशिशें करते रहते थे और परेशान भी रहते थे। तो इसी सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वाज़िया किया जा रहा है कि ईमान जो है वो ऐसे लोगों के नसीब में ही नहीं है। इस आयत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनकी कौम के झुटलाने पर तसल्ली भी दी गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पर हसरत ना करें और ना ही आप इनके ईमान की कोई उम्मीद रखें। सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि तमाम लोग इस्लाम में दाखिल हो जाएं। तो अल्लाह ताला ने फिर उनको ख़बर दी कि ईमान वही लाएगा जिसके लिए नेक बख्ती लिखी गई है, जिसके लिए बदबख्ती लिख दी है तो वो गुमराह ही होकर रहेगा। तो इसके मानी ये नहीं है कि बिल्कुल डराना और या दावत देना बिल्कुल फ़जूल है, छोड़ देना चाहिए, बल्कि जो मुबल्लिग है, तबलीग करने वाले जो हैं या डराने वाले जो हैं, उनको अपना हक़ जो है वो अदा करते रहना चाहिए, उनको इस चीज़ का सवाब मिलता रहेगा। तो इसलिए सवाउन अलैहिम फरमाया कि उनके हक़ में बराबर है, जो बिल्कुल इस चीज़ पर जमे हुए हैं उनके लिए बराबर है कि उन्हें डराएं या ना डराएं, लेकिन नसीहत करने वालों के लिए हर हाल में इसमें फ़ायदा है। इस आयत में काफ़रों के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसीहत करना और ना करना जो है वो दोनों बराबर करार दिए गए हैं, मगर उनके साथ अलैहिम लगाकर ये बता दिया कि ये बराबरी कुफ़ार के हक़ में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं, बल्कि आपको तो तबलीग और दुनिया और इस्लाह खल्क़ की कोशिश का सवाब जो है वो तो हमेशा मिलता ही रहेगा। ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह ताला ने इनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है और इनकी आँखों पर पर्दा है और इनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। ख़तमल्लाहु, ख़तमा मोहर लगा दी है अल्लाह अल्लाह ने, अला कुलूबिहिम उनके दिलों पर, व अला समइहिम और उनके कानों पर, यानी अल्लाह ताला ने दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है तो अब ईमान बिल्कुल भी उनमें दाखिल ही नहीं हो सकता। उनके दिलों पर मोहर है और वो किसी नफ़ामंद चीज़ को याद ही नहीं कर सकते। उनके कानों पर भी मोहर है तो कान किसी नफ़ामंद कलाम को नहीं सुन सकते। इसी तरह अल्लाह ताला का कलाम सुनने और
اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا انہیں بالکل بھی خیال ہی نہیں ہے۔ تو یہ اس لیے ہے کہ گناہوں کی کثرت کی وجہ سے دلوں پر زنگ چڑھ جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ دل پر مہر لگا دیتا ہے، اس طرح دل کے اندر بالکل گنجائش ہی ختم ہو جاتی ہے ایمان لے کے آنے کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بل طبع اللہ علیہا بکفرہم، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بندہ جب ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے، جب وہ گناہ سے باز آ جاتا ہے، توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے تو دل کو صاف کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ دوبارہ گناہ کرتا ہے تو وہ نقطہ اتنا بڑھ جاتا ہے کہ وہ پھر پورے دل پر چھا جاتا ہے۔ کسی چیز پر مہر لگا دینے سے مراد یہ ہے کہ اس کو بالکل بند کر دیا جاتا ہے، اب باہر سے کوئی چیز اندر نہیں جا سکتی۔ تو کفار کا یہی حال ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایسی حالت بنا دی ہے کہ ان کو آپ جتنی بھی نصیحت کر لیں تو اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، کوئی حق بات ان کے دل میں نہیں جاتی، آنکھوں پر بالکل پردہ پڑ گیا ہے۔ دل، کان اور آنکھ جو ہے یہ علم حاصل کرنے کے راستے ہیں، جب یہ بند ہو گئے تو ایمان لانے کی تو بالکل بھی کوئی توقع ہی نہیں کی جا سکتی۔ وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ، اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے، یعنی ان کی آنکھوں کے سامنے ایسا پردہ ہے کہ انہیں کوئی بھی نشانی، کوئی بھی فائدہ مند چیز جو ہے وہ دین سے متعلق نظر نہیں آتی۔ حق کا انکار جو ہے وہ دو باتوں کی وجہ سے سمجھ میں آتا ہے، تکبر اور دنیا کی محبت۔ انہی کی وجہ سے انسان حق بات سمجھ نہیں پاتا، اور آپ اس کے سامنے کتنے ہی دلائل رکھ دیں، کتنی ہی باتیں کر لیں تو لیکن وہ اس چیز کو سمجھ ہی نہیں پاتے، تو اسی چیز کو غشاوہ کہا گیا ہے کہ پردہ ہی پڑ گیا ہے۔ آنکھ، کان، دل جو ہے ان کی وجہ سے ہم کوئی علم حاصل کرتے ہیں، کوئی بھلائی کی کوئی بات سیکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان تینوں میں آنکھ، کان اور دل کے فائدہ اٹھانے پر ان کے لیے پابندی کر دی ہے، تو اب وہ بالکل بھی ان سے امید نہیں کی جا سکتی، ان کے لیے ایمان کے دروازے بالکل بند ہو گئے، اور اسی لیے انہوں نے کفر کا رویہ اختیار کیے رکھا۔ ایمان قبول نہ کرنے کی وجہ سے انسان مسلسل انکار کرتا ہے، نافرمانی کے کام کرتا ہے، جس کی وجہ سے پھر حق کو سمجھنے کی اور قبول کرنے کی صلاحیت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بالکل ختم کر دیتے ہیں۔ پھر کان جو ہیں وہ سچائی اور حق بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، آنکھیں کائنات میں پھیلی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دیکھ کر بھی محروم رہتی ہیں، اور پھر بس دل جو ہے وہ بند ہو جاتے ہیں۔ ایمان اللہ تعالیٰ صرف انہی لوگوں کے حصے میں عطا کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا صحیح استعمال کرتے ہیں۔ مثلاً آنکھیں کائنات میں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دیکھیں، اور کان جو ہے حق بات سننے کے لیے تیار ہوں، دل سچی باتوں کو قبول کر لے، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ہدایت کا راستہ بھی آسان کر دیتا ہے۔ اگر یہ مشقت اٹھائیں تو اللہ تعالیٰ تو انہیں توفیق دے گا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 69 میں فرمایا وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، اور جنہوں نے ہماری خاطر پوری کوشش کی انہیں ہم ضرور اپنا راستہ دکھائیں گے، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ یہ آخرت کے عذاب کی بات ہے، جہنم کا عذاب جو اللہ تعالیٰ نے اپنی ناراضگی کی وجہ سے کافروں کو دینے کا ارادہ کیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں بالکل بھی شامل نہ فرمانا جو آپ کے غضب کو آواز دیں اور آپ کے عذاب کے مستحق ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت میں رکھے ہمیشہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہماری اس کوشش کو قبول کرے، ہماری غلطیوں کو، کوتاہیوں کو، کمی بیشی کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔